बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमामजादगान और शहजादगान की ज़ियारत के बारे में कि जिनकी कब्रें फ़यूज़ व बरक़ात का मकाम और नुज़ूल रहमत व इनायत इलाही का महल है, और जिनके बारे में उलमाए आलम ने तसरीह की है कि इनकी कब्रों की ज़ियारत मुस्तहब है। बिहम्दिल्लाह शियों के बकसरत शहरों में इनकी कब्रें मौजूद हैं, बल्कि गाँव, करिया, पहाड़ों के दामन में भी ये हजरात हाजतमंदों की पनाहगाह, फ़कीरों का मलजा और मजलूमीन की पनाह है, और मायूस दिलों की तसल्ली का सबब बने हुए हैं, बल्कि रोज़े क़यामत तक रहेंगे। इनसे बहुत से करामात का ज़ुहूर भी होता रहता है, लेकिन यहाँ पर मख्फी नहीं रहना चाहिए कि इंसान इत्मीनान खातिर के साथ सिर्फ फ़यूज़ व बरक़ात के हासिल करने के लिए जिस इमामज़ादा की कब्र की तरफ सफ़र करे तो उसे कम अज़ कम दो बातों का ख्याल रखना चाहिए। पहला ये कि साहिब कब्र की जलालत व अज़मत का शराफत नस्बी के अलावा जो कुतुब अंसाब व अहदीस व तारीख़ से मालूम होता है, और दूसरा उस सैयद जलील की कब्र का मालूम होना और उनकी जानिब कब्र का मंसूब होना भी सही हो। आज जिस हस्ती का तारुफ आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहे हैं वो है सैयदा जलीला मुअज़्ज़मा हज़रत फ़ातिमा बिन्त मूसा बिन जाफ़र, जो मासूमा के नाम से मशहूर है। आपका नाम फ़ातिमा जबकि मशहूर तरीन लक़ब मासूमा है। आप सातवें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम और हज़रत बीबी नजमा खातून की बेटी जबकि आठवें इमाम अली इब्न मूसा रज़ा की सगी बहन है। आपकी विलादत यकुम ज़िकात सन 173 हिजरी मदीना में हुई। अभी आप अपने बचपन के अय्याम में ही थी कि जब मलऊन हारून और रशीद की कैद में आपके बाबा हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम ने बगदाद में शहादत पाई, कि जिसके बाद आपकी तरबियत और देखभाल आपके भाई बुजुर्गवार हज़रत इमाम अली इब्न मूसा रज़ा के ज़िम्मा करार पाई। अपने भाई इमाम अली रज़ा की हिजरत के एक साल बाद इमामत व विलायत के दिफा और अपने अजीज़ भाई के शौक़ दीदार में आप अपने कुछ भाइयों और उनके बच्चों के हमरा खुरासान की तरफ रवाना हुई, जहाँ हर शहर व कस्बा व महल्ला में आपका खूब इस्तकबाल किया गया। ये वो वक्त था कि जब आपने अपनी जद्दा हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की तरह अपने भाई बुजुर्गवार की मजलूमियत व गुर्बत का पैगाम मोमिनीन मर्दोज़न तक पहुँचाया, और हीलागर बनी अब्बास की अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ दुश्मनी को लोगों पर आश्कार किया। यही वजह थी कि हज़रत फ़ातिमा मासूमा का ये कारवान अभी शहर सावा तक ही पहुँचा था कि मुखालिफीन अहले बैत के जो हुकूमत की तरफ से उनका पीछा कर रहे थे और उनकी नकल व हरकत पर मामूर थे, उन्होंने इस काफ़िले को रोका और जंग शुरू कर दी, कि जिसके नतीजे में इस कारवान के तमाम मर्द मकाम शहादत को पहुँचे, जबकि बाद रिवायात के मुताबिक हज़रत फ़ातिमा मासूमा को भी जहर दे दिया गया। बहरहाल इस गम व मुसीबत और जफाकारी या दी गई उस जहर की वजह से हज़रत फ़ातिमा मासूमा मरीज़ हो गई, और चूँकि खुरासान की तरफ जाने के लिए मज़ीद इम्कानात मौजूद न थे, तो जनाब फ़ातिमा मासूमा ने शहर कुम का कस्त किया और पूछा कि इस शहर सावा से कुम तक का सफ़र कितना है। आपको बताया गया कि 10 फरसख का सफ़र है यहाँ से कुम तक। आपने फरमाया कि मुझे शहर कुम की तरफ ले चलो, कि मेरे बाबा जान फरमाया करते थे कि शहर कुम हमारे शियों का मरकज़ होगा। बुजुर्गान शहर कुम को जब ये मुसर्रत और खुशी की खबर मिली तो हज़रत के इस्तकबाल के लिए दौड़े आए। तकरीबन 23 रबीउल अव्वल 201 हिजरी को हज़रत फ़ातिमा मासूमा कुम में तशरीफ़ फरमा हुई। आपने अपनी ज़िंदगी के आखिरी 17 रोज़ महल्ला, जो कि आज मैदान मीर के नाम से मशहूर है, कुमुल मुक़द्दस में गुजारे, और इस तमाम मुद्दत में अपने परवरदिगार के साथ इबादत और राज और नियाज में मशगूल रही। आज भी आपका महल्ले इबादत एक हुजरे की शक्ल में बैतुल नूर के नाम से मौजूद है, कि जो आपके चाहने वालों और इरादतमंदों के लिए ज़ियारत गाह है। आपकी वफ़ात के साथ यादगार अहले बैत अलैहिमुस्सलाम 10 या 12 रबीउल अव्वल 201
قبل اس کے کہ اپنے بھائی بزرگوار کے دیدار سے مشرف ہوتی، اس فانی دنیا سے شہر غربت میں ہزاران غم و مصیبت کے ساتھ فدا ہوئی اور اپنے شیعوں کو حالت سوگ میں چھوڑ گئی۔ مردوں میں کم باعزت و احترام فراوان جست اطہر جناب فاطمہ معصومہ کو محلہ باغ بابلان کہ جو اشعری خاندان کا قبرستان تھا لے کر چلے۔ جیسے ہی قبر آمادہ کر چکے، اس خیال سے کہ کون بدن اطہر جناب سیدہ فاطمہ معصومہ کو قبر میں اتارے گا، پریشان ہوئے کہ اچانک دو شہ سوار کہ جن کے چہروں پر نقاب تھا قبلہ رخ سے نمودار ہوئے اور سرعت و تیزی سے قریب آئے، اور آپ پر نماز پڑھنے کے بعد ان میں سے ایک نفر قبر کے اندر وارد ہوئے، جبکہ دوسرے نے جسد اطہر جناب سیدہ فاطمہ معصومہ کو ان کے حوالے کیا کہ جن کو پھر قبر کے اندر رکھا گیا۔ یہ دونوں افراد ان تمام مراسم کے بعد بنا کسی سے کوئی بات کیے اپنے گھوڑوں پر سوار ہوئے اور وہاں سے چلے گئے۔ بعید نہیں کہ وہ دونوں بزرگوار دو حجت پروردگار حضرت امام رضا اور حضرت امام جواد ہوں۔ ہر سال بے شمار لوگ دور دور کے شہروں سے سفر کرتے ہیں اور زحمات و مشکلات برداشت کر کے ان معظمہ کی زیارت سے فیض و برکت حاصل کرتے ہیں۔ ان معظمہ کی فضیلت و جلالت بکثرت احادیث سے معلوم ہوتی ہے، جیسا کہ شیخ صدوق نے حسن سند کے ساتھ کہ جو مثل صحیح کے ہے سعد بن سعد سے روایت کرتے ہیں کہ امام علی رضا علیہ السلام سے سوال کیا گیا کہ حضرت فاطمہ بنت موسیٰ بن جعفر کے بارے میں ارشاد فرمائیں، تو آپ نے فرمایا کہ ان کی زیارت جو کہ معرفت کے ساتھ کی جائے اس کے لیے بہشت واجب ہے۔ اور معتبر سند کے ساتھ آپ کے فرزند امام محمد تقی علیہ السلام سے منقول ہے کہ جو شخص قم کے اندر معرفت کے ساتھ میری پھوپھی کی زیارت کرے اس پر جنت واجب ہے۔ اسی طرح چھٹے تاجدار ولایت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم سب کے لیے ایک حرم ہے۔ جو شخص خانہ خدا کا طالب ہو، خانہ خدا کی زیارت کا طالب ہو، خانہ خدا کی زیارت کرنا چاہتا ہو تو اس کو چاہیے کہ مکہ مکرمہ کی طرف سفر کرے۔ اسی طرح جو شخص حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا مشتاق ہو اس کو چاہیے کہ مدینہ کی طرف رخ کرے۔ اسی طرح امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے کربلا معلیٰ، جناب امیر المومنین علی علیہ السلام کی زیارت کے لیے نجف اشرف، جناب فاطمہ الزہرا ہماری جدہ مظلومہ کی زیارت کے لیے جنت البقیع، اور اگر کوئی شخص چاہتا ہو کہ ہم سب کی زیارت کسی ایک مشترک مقام پر کرے تو اس کو چاہیے کہ قم المقدس کا سفر کرے، کیونکہ جو شخص حرم میں جناب فاطمہ معصومہ میں آ کر ہم میں سے جس کی زیارت کرنے کا شیدائی ہوگا، جس کی زیارت کا مشتاق ہوگا، اس کو اس زیارت کا اجر و ثواب ملے گا۔ علامہ مجلسی نے بعض کتب زیارات سے نقل کیا ہے کہ علی ابن ابراہیم نے اپنے والد سے اور انہوں نے سعد سے روایت کی ہے کہ امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا، اے سعد تمہارے قریب ہماری ایک قبر ہے۔ سعد نے کہا، آقا میں آپ پر قربان جاؤں، کیا آپ قبر جناب فاطمہ بنت موسیٰ کو ارشاد فرما رہے ہیں؟ فرمایا ہاں، جو ان کی زیارت کرے اس حال میں کہ ان کے حق کو پہچانتے ہوئے تو اس کے لیے جنت واجب ہے۔